हेलो व्यूअर्स। आज मैं आपके साथ जो वीडियो एक शेयर करने के लिए हाज़िर हुआ हूँ, घुटने का पेन, नी पेन की जो ऑस्टियोआर्थराइटिस है, हड्डियों का तोड़ फोड़ शुरू हो जाता है, कार्टिलेजेस में इशू हो जाता है। तो अर्ली एजेस में भी होता है और उसके बाद एल्डरली एजेस के अंदर भी स्टार्ट हो जाता है पेशेंट को, बिलखुसूस ख़वातीन के अंदर जो घरों में काम करते हैं, तो उनके लिए उठना बैठना ये मुश्किल हो जाता है, जिसके लिए मेडिसिन, ओरल मेडिसिन हम ले ले के वो लोग तंग आ चुके होते हैं। कई लोग उनको टोटल नी रिप्लेसमेंट का मशवरा देते हैं। कई लोग डॉक्टर्स जो हैं, सर्जन, वो उनको इंजेक्शन वगैरह भी घुटनों के अंदर लगवाने का मशवरा दे रहे होते हैं। तो ये सब चीज़ें तो वो फिर ग्रेड 4 व आगे तक चली जाती हैं, लेकिन उससे पहले पहले अगर हम प्रिवेंशन के तौर पे उसको, अपने आप को, अपने उस घुटने को बचाना चाहते हैं, उसको मजबूत रखने के लिए चार मेन एक्सरसाइजेज हैं जो आप लोग घर में इजीली परफॉर्म कर सकते हैं। बच्चा हो, बड़ा हो, किसी को नी के अंदर इशू बन रहा है, नी का स्टिफनेस हो गई है, कोई चोट लगी है, कोई एसीएल रिपेयर हुआ है, जिस तरह की भी कोई भी इस तरह का नी का जो इशू है, उसके लिए जो मैं आपको मेन 4 एक्सरसाइजेज हैं, उसके अंदर आपकी क्वाड्स की स्ट्रेंथनिंग भी आ जाएगी, उसके अंदर आपके नी की मजबूती भी आ जाएगी, आपके पट्टों का जो वहाँ पर खिंचाव है वो ख़त्म हो जाएगा, पेन आपका ख़त्म हो जाएगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं, आपको मैं बताता हूँ। तो वो आप लोग इजीली घर पे कर सकते हैं, आपको किसी के पास जाने की कोई ऐसी ज़रूरत नहीं है, जब तक कि कोई बड़ा इशू ना हो, खुदा ना खास्ता, जिसके लिए आपको किसी के पास जाना पड़े, तो फिर ज़रूर अपने डॉक्टर के पास, किसी के पास, फिजियोथेरापिस्ट के पास है। अभी ये देखें, ये सबसे पहला जो हमारा स्टेप है, ये पाँव को हमने इस जानब खींच लेना है, ये ठीक है। इसको हम बोलते हैं टीए स्ट्रेचिंग। ये आपकी जो काफ मसल है, ये जो नीचे वाला मसल है, ये टांग के नीचे, इसकी स्ट्रेचिंग है। इसको हमने इस तरीके से 10 सेकंड के लिए खींच के रखना है, अपनी जानब स्ट्रेच करा के रखना है, यानी कि पेशेंट खुद अगर कर पाए तो वो सबसे अच्छा है। अभी इस तरह ये मैं पेशेंट को कह रहा हूँ कि आप इसको होल्ड करके रखो इधर ही, ये देखें 10 सेकंड के लिए इस तरीके से होल्ड किया। अब ये टोटल स्ट्रेचिंग हो रही है यहाँ पे नीचे। अब वापस उसके बाद 10 सेकंड के बाद रिलैक्स, ये हो गया एक बार। फिर दोबारा खींच लें, दोबारा खींचें खींचें खींचें, जितना का आप खींच सकते हैं। नी जो है इसके अंदर यहाँ पे फिक्स कर लेना है, नी नहीं उठना चाहिए, जस्ट ये आपका जो मसल है इसके ऊपर जोर आ रहा हो, नीचे वाली साइड पे, ऊपर नहीं। तो 10 सेकंड होल्ड के साथ 10 रेपिटेशंस, 10 टाइम्स विद 10 सेकंड होल्ड, फिर रिलैक्स कर दें, फिर लें। और जो भी एक्सरसाइज करनी है विदाउट पेन करनी है, पेन फ्री रहते हुए करनी है। ये नहीं कि आपको पेन हो रहा है और आप फिर भी जोर लगाए जा रहे हैं, वो नहीं। उतना करें जितना का आप बर्दाश्त कर सकते हो। 10 सेकंड होल्ड और 10 बार, ये होगी हमारी पहला स्टेप, पहली एक्सरसाइज। ये आपके सामने हमने बता दी। अच्छा, नेक्स्ट जो है, आपने इस तरह का एक टॉवल ले लेना है, गोल इस तरह का लपेट के इसको रोल सा बना लेना है और उसको घुटने के नीचे रख लेना है। ये नी के नीचे आ गया आपके। अब क्या करना है कि जस्ट नी का जोर लगाना है इस टॉवल के ऊपर, साकन हालत में, कोई मूवमेंट नहीं हो रही, कोई पट्टे आगे पीछे नहीं हो रही, जस्ट नी जोर लगाएं जी, जोर जरा नीचे। ये अब नी ने नीचे इस टॉवल को प्रेस कर लिया, ठीक है। ये अब जो क्वाड्स हैं, ये देखें किस तरह टाइट हो गए हैं। ये भी एज इट इज़ 10 सेकंड होल्ड। इसमें ये ख्याल करना है कि जो एड़ी है वो ऊपर नहीं उठनी चाहिए, जस्ट नी 10 सेकंड के लिए प्रेस करके रखे इसको विदाउट पेन, फिर रिलैक्स कर लेना। ये एक बार हो गया। फिर दोबारा उसी तरह, ये समझ लें कि आपका 10 का टेबल है, आपने इसी के ऊपर ही रहना है। 10 सेकंड्स होल्ड और 10 टाइम्स, ये 10 सेकंड्स होल्ड और 10 टाइम्स आपने ये एक्सरसाइज करनी है। जो भी करेंगे, ये पहला स्टेप वो था पाँव वाला। दूसरा, ये घुटने को हमने नीचे को प्रेस किया है, टॉवल इस तरह बना के रख के, इससे जो नी के अंदर ये है कि दोनों जो हड्डियां हैं, ऊपर वाला नीचे वाला, ये सिंपल लैंग्वेज में आपको सारी मैं बता रहा हूँ। तो अगर वो रगड़ खा रही हैं, ऑस्टियोआर्थराइटिस हो गया, कार्टिलेजेस का इशू बन गया है, टेंडन ख़त्म हो गए हैं, लिगामेंट्स का इशू बन गया है, अंदर से वो जो माय है, लिक्विड है, जो हमारा एक लुब्रिकेंट होता है, वो ख़त्म हो रहा है, उसके वजह से रगड़ खा रही हैं आपस के अंदर जॉइंट इस तरीके से, तो उसके लिए
یہ ٹاول اس طریقے سے گرا کے یہ بیسٹ ہے ایکسرسائز، ضرور بالضرور اس سے پین ختم ہو جائے گا۔ یہ بھی 10 ٹائمز ود 10 سیکنڈز ہولڈ، اور یہ بھی 10 ٹائمز ود 10 سیکنڈز ہولڈ۔ اس کے بعد آ جاتی ہے اگلا جو سٹیپ ہے ہمارا، وہ ہے نی کی فلیکشن ایکسٹینشن۔ تو نی کی فلیکشن ایکسٹینشن ہم کیسے کریں گے؟ اس کو بینڈ کرتے ہیں وداؤٹ پین، جہاں تک پہلے رینج کمپلیٹ کرنی ہے، جہاں تک ایزیلی آپ جا سکتے ہیں، ایڈی کو ایسے ساتھ سرکاتے ہوئے یہ ہم آپ یہاں پہ لے کے آگے فل آ گیا۔ ادھر سے اب اٹھا کے لے جاؤ لے جاؤ لے جاؤ لے جاؤ لے جاؤ لے جاؤ، یہ یہاں پہ جا کے پیشنٹ کو کہنا ہے پکڑ لو اس کو، 10 سیکنڈ کے لیے ادھر ہولڈ کر لے گا۔ اب اس کے اندر ہمارا نی جوائنٹ بھی شامل ہو گیا، اس کے اندر ہمارا ہپ جوائنٹ بھی شامل ہو گیا، اور ہپ کی بھی آٹومیٹکلی ایکسرسائز ہوگی ہماری۔ یہ ایک ولیم فلیکشن ایکسرسائز ہوتی ہے جس میں 1 بائی 1 بولتے ہیں کمر کی ایکسرسائز کے لیے، وہ بھی ساتھ شامل ہو رہی ہے۔ آپ کی نی کی جو رینج ہے وہ بھی کمپلیٹ ہو رہی ہے۔ 10 سیکنڈ جب کمپلیٹ ہو جائیں وداؤٹ پین، اتنا لے کے جانا ہے پیشنٹ نے جتنا ایزیلی لے کے جا سکتا ہے۔ پھر واپس ادھر کھڑا کیا، اب اس کو سرکاتے ہوئے پاؤں ایڈی کو، پھر واپس یہ آگے سیدھا کر دیا، ٹھیک ہے، یہ ایکسٹینشن ہوگی۔ پھر دوبارہ ایسے ہی پھر لے کے آئیں یہ ادھر آ گیا، یہاں سے اٹھا کے واپس۔ یہ ٹوٹل رینج ہماری جو نی کی فلیکشن ایکسٹینشن، نی کو جتنا موو ہونا چاہیے وہ اس طرح ہو رہا ہے۔ یہ بھی وہی 10 سیکنڈ ہولڈ، یہاں پر اس جگہ پہ جا کے ہولڈ کرنا ہے، اور 10 ریپیٹیشن ایز اٹ از لینی ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ یہ آ گئی ہماری تھرڈ ایکسرسائز۔ پہلی والی ہماری جو تھی ایکسرسائز وہ کون سی تھی؟ کرو پہلی ایکسرسائز، یہ ہم نے پہلی ایکسرسائز پاؤں کو اس جانب اپنی جانب کو کھینچ لینا، یعنی کہ انگوٹھا جو ہے وہ آپ کی طرف دیکھ رہا ہے، ٹھیک۔ پھر ہم نے اس کو سیدھا کر دیا 10 سیکنڈ ہولڈ کے بعد۔ آپ کو اسٹریچنگ فیل ہونی چاہیے، کھچاؤ ہوگا، پٹھا کھلے گا تو بات بنے گی۔ نیکسٹ جو ایکسرسائز تھی اس میں ہم نے یہ نیچے ٹاول کو رکھا تھا، ٹھیک ہے، پھر نی خود نیچے کو زور لگا رہا تھا، یہ 10 سیکنڈ ہولڈ، یہ خود پیشنٹ نے لگانا ہے تو اس کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ یہ تھرڈ ہو گئی ایکسرسائز، یہ بھی 10 سیکنڈ ہولڈ 10 ٹائمز۔ پھر فورتھ کون سی تھی؟ لے جائیں، یہ یہاں پہ کمپلیٹ رینج ہوگی، اب اٹھا کے ساتھ لگا دیں۔ یہ آ گئی جی تھرڈ ایکسرسائز۔ اب ہم آپ کو فورتھ اور فائنل آخری ایکسرسائز ہم آپ کو بتائیں گے، اس کے اندر جو ہے وہ آپ کی کوارڈ کی اسٹرینتھنگ بھی ہے ایک لحاظ سے، اور نی کی جو ہے وہ چوتھی اور کمپلیٹ، یہ آپ کا 4 ایکسرسائز کا سیٹ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ وہ سیدھا اٹھ کے بیٹھیں، یہ بیٹھ پراپر ایسے ٹیک لگا کے اب ہم نے کیا کرنا ہے، اس کو ٹانگ، یہ کرسی پہ چیئر پہ بیٹھ کے آپ لوگ کریں گے، یہ یہاں پہ 10 سیکنڈ کا ہم ہولڈ دے دیں گے، اور 1 بائی 1 کرنی ہے ساری ایکسرسائزز۔ 10 سیکنڈ ہولڈ، واپس، اب دوسری کو اٹھا لیں آپ، جی دونوں نیز کی ایٹ اے ٹائم آپ لوگ کر پاتے ہو۔ اب آپ کو یہاں پہ سارا اسٹریچ فیل ہو رہا ہے، یہ سارا ٹوٹل اسٹریچنگ ہوگی، یہ نی کی کوارڈز کی اسٹرینتھنگ ایکسرسائز۔ یہ والے جو کوارڈز ہوتے ہیں ہمارے، اگر یہ مضبوط جب ہوں گے تو انہوں نے اس پوری ٹانگ کو اٹھایا ہوا ہے، یہ مضبوط ہوں گے، یہ آپ کو اٹھنے بیٹھنے میں لیٹنے میں سب موومنٹ کے اندر یہی آپ کو ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں۔ 10 سیکنڈ ہولڈ کرا کے پھر واپس، یہ ایک اسٹرینتھنگ ایکسرسائز ہوگی آپ کی۔ پھر اس کو اٹھا دیں 1 بائی 1 10 ٹائمز 10 سیکنڈ ہولڈ کے ساتھ، وداؤٹ پین فری رہتے ہوئے۔ اگر اس کے بعد بھی کسی کو کوئی ایشو ہوتا ہے تو وہ لازمی اپنے ڈاکٹرز کے ساتھ کنسلٹ کریں۔ یہ آپ کو احتیاطاً گھر میں کوئی بھی اگر جس کو نی کا پین ہے نہ ہو بھی، تب بھی آپ یہ کر کے اپنی ایکسرسائزز سے اپنے گھٹنوں کو مضبوط رکھ سکتے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو تھی ہماری اوسٹیو ارتھرائٹس کے حوالے سے، اور نی پین کے حوالے سے، نی اسٹفنس کے حوالے سے۔ اس طرح کے جو بھی ایشوز ہوں وہ آپ جب تک کہ وہ سیریس نہیں ہیں تو آپ یہ گھر کے اندر اس طرح کے ایکسرسائزز پرفارم کر کے اس پین سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں اور ایک ہیلدی لائف جی سکتے ہیں۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں پھر ایک نیکسٹ کسی اور ٹاپک پہ کسی اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے، آپ نے لائک کرنا ہے اور شیئر بھی کرتے رہنا ہے۔ اللہ حافظ۔